सर मेरा ख्याल है कौम को जगाने का वक्त आ गया है। इनको मत जगाओ, ये किसी जरूरी काम से सो रहे हैं। न्यारा बल्कि आपको किसी नवाब ने खरीदा हुआ है, आपको पैसे दिए हैं, आप उनकी नुमाइंदगी करें। बड़े बड़ा दुख है कि एक सहाबी की, मुजफ्फरगढ़ के सहाबी भी मेरे साथ है, मुजफ्फरगढ़ गरीब भी जो चट्टी दलाल है, जो टाउट है, जो सारा दिन पैसे भत्ताखोरी करते हैं, वो मेरे खिलाफ है। मुजफ्फरगढ़ का 98% गरीब मजदूर, और मैंने जुल्म और बदमाशी खत्म की। आज लोग सड़कों पे आके अपना हक मांगते हैं। ये फिरौनियत खत्म की, गुंडागर्दी खत्म की, लोगों को बोलने का हक दिया। ये जमशेद दस्ती था, इतने वसूख से मैंने मुतल्लिक ये कहा कि मुझे किसी नवाब या किसी उसने खरीदा होगा। मुझे पता चल रहा है ना कि आप उनको मेरा सवाल आपसे ये है कि सवाल नहीं है, मुझे लग रहा है कि आपने उनसे खरीदा किया हुआ, आप उनकी लगा रहे हैं। आप मुजफ्फरगढ़ की धरती, नहीं गलत बात है ना, आप मुजफ्फरगढ़ की धरती पे आके देखें, गरीबों में आके देखें, आपको गरीब बताएंगे कि शवाहिद आपके पास है ना। मेरा आपसे सवाल है, नहीं गलत बात है ना, आप दूर बैठे ना, मुजफ्फरगढ़ बैठे, मेरा आपसे सवाल है, दूर मेरी बात सुने, आप पहले मेरी बात सुने, पाकिस्तान मेरी बात सुने कि आप मुजफ्फरगढ़ बहुत दूर बैठे हैं, आपको जगह पे बैठे हैं, एक जगह पे आप प्रोपेगेंडा मुहिम करके पीपल्स पार्टी को हमेशा मीडिया टारगेट करता है, और पीपल्स पार्टी के पीछे सिर्फ ताकत लाहौर में ऐसे लोग बैठे हैं जो जनूबी पंजाब की पसमानदगी में उसको मीडिया का भी हाथ है और उन जगीरदारों का भी हाथ है। आप हमेशा छोटा छोटा इशू बने उसको उछाल देते हो, और वहां पे लाहौर में अगर उन इलाके में जितनी बड़ा जराइम हो, मीडिया उसको सपोर्ट करता है, और हमेशा मीडिया ने जनूबी पंजाब के साथ जुल्म और ज्यादती की, उसमें आप लोगों का भी हाथ है कि आप एक चीज को समझ भी नहीं रहे। झूठे इल्जाम मेरी बात सुने, देखे गरीब के पास आके देखे, गरीब बताएगा कि जमशेद दस्ती इनकलाब लाया, जमशेद दस्ती ने फिरौनों को शिकस्त दी और उस पर मुकदमात बने, लोगों ने पता नहीं कितने लोग हमारे कत्ल भी हुआ आपकी खातिर। तो हम बुज़दिल बन गए। मैं तो हुसैनियत का किरदार अदा कर रहा हूँ। अल्लाह शायद है, खुदा की कसम है, ये सब झूठ था और अवाम में, और अवाम इंशाअल्लाह ताला इनको एक दफा शिकस्त देने चले। पीपल्स पार्टी की तारीख में उसके खिलाफ बराबर, सिर्फ जमशेद दस्ती के खिलाफ नहीं हो रहा। आप एक सच्ची बात सुने, सच्ची बात बर्दाश्त करें। किसी एंकर को, किसी सहाफी को फरीक नहीं बनना चाहिए। आज आप फरीक बन के मुजफ्फरगढ़ की आवाज के साथ लोग को सुन होंगे। ठीक है, मैं चैनल पे नो डिस्कस करें कि आप पीपल्स पार्टी को टारगेट करते हो। एक आके मुजफ्फरगढ़ आके देखे, कल मैं सारा दिन बात चलाई, मैं गरीब आदमी हूं, मैं पूरे हल्के का मैंने ओद लगाया। दुनिया की सड़कों पे गरीब और मजदूर बच्चे रो रहे थे कि हमारी एक आवाज रुकेगी कौमी असेंबली में, हम जमशेद भाई को भेजेंगे। ये कोई दुनिया की तारीख नहीं है कि आप एक चीज पे इल्जाम लगा दो, उसको इशू बना ले। नवाबजादा नसरुल्लाह खान के बेटों ने अरबों की करप्शन की, मुस्तफा खान ने अरबों की करप्शन की, भावन लंगर, शेखुपुरा जमीन देखे, लोगों पे कुत्ते छोड़े गए, उन पे जुल्म किया गया। आज तक आपने कभी उनकी दास्तान लिखी? उन्होंने पार्टियां बदली। महकमा माल में वो वजीर था, उसने करोड़ों की करप्शन की, अभी भी 70 लाख रुपए उसने देने, जो आज मैंने उन पर इतराज किया, बैंक का डिफॉल्टर है नवाबजादा इफ्तिखार का। कभी आपके चैनल ने किसी ने कोई खिलाफ की जरूरत नहीं की कि किसी नवाब के खिलाफ बोले कि मैं मजदूर हूं इसलिए साथी भी मेरे खिलाफ लिखते हैं, मैं कहता हूं लिखते रहो। किसी नवाब के खिलाफ लिखते हैं, उनको पता चलता, मगर हम मजदूर हैं, खुशी से कबूल करते हैं, हम जमहूरियत पसंद है, हमने खून दिया जमहूरियत के लिए, कुर्बानियां दी, इनकी कोई खिलाफ हैसियत नहीं है कि आज मैं कहूं कि ये डिग्री का मसला था, फलां था। मैं अवाम में आया हूं, अवाम ने बहुत कुछ किया, अवाम तो क्या पलट देती है। गरीब मुझे वोट दे रहे, आप देखेंगे और मेरी बेगुनाही का सबूत को आपको पता चल जाएगा। हाँ, अगर किसी को हम थ्रेट कर रहे हैं, किसी पे जुल्म किया है, पर्चे दर्ज है, आप वो भी आके देखेंगे जमशेद दस्ती ने इंतकामी सियासत को खत्म किया। झूठ कहते हैं आप एक फरीक की हैसियत से, आप किसी की नुमाइंदगी कर रहे हैं, बातें जो है हो सकता है बिल्कुल सच होती। ये जो आप जितने बता रहे हैं, FIR झूठी है, आपके भाई पे FIR झूठी है, आप जेल में रह के आए वो भी झूठ है, ये सारी दुनिया ये बात मुझे बरी किया, सुन ले, ये सारी बातें झूठी साबित हो जाती कि अगर आपका कोर्ट में झूठ प्रूव ना हुआ होता। जो शख्स एक दफा अवाम का मैंडेट लेके अपनी डिग्री के ऊपर जालसाजी कर सकता है, जो शख्स एक दफा मदरसे का नाम लेकर कुरान की आयत पढ़कर झूठ बोल सकता है, जो शख्स एक दफा यानी कि आप कुरान की आयत के ऊपर तोहमत बांधकर झूठ बोलकर MLA बन सकते हैं, तो ये जितना फरमा रहे हैं बहुत से लोग समझेंगे कि इससे बड़ा तो झूठ ही कोई नहीं है, इससे बड़ी दगाबाजी कोई नहीं है, और इससे बड़ा फ्रॉड कोई नहीं जो आप कर रहे हैं इस वक्त। आप यहाँ जज बैठे हैं, जज ने फैसला दे दिया है, जज ने फैसला दे दिया है कि आपने जालसाजी की है, तो जो बंदा एक जालसाजी कर सकता है वो और जगह भी फ्रॉड कर सकता है। ये लोग आपसे सवाल पूछ रहे हैं। मुझे लोग नहीं पूछ रहे, लोगों के पास मैं आया हूं, मुझे मुजफ्फरगढ़ की पीपल्स पार्टी
کہ جو انتظامیہ ہے, جو وہاں کی کونسل لیول کے لوگ ہیں, وہ آپ کے خلاف ووٹ دے رہے, انہوں نے ہمیں بنایا ہے, کیونکہ ان کے نزدیک آپ کے آنے سے پیپلز پارٹی کی کریڈیبلٹی متاثر ہو گئی ہے. ایگری کرتے ہیں آپ اس بات سے؟ اگر میں بن گیا تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ کے جو سوال کی طرف مجھے اس سے غرض نہیں, یہ اچھی بات ہے, آپ دیکھو نا, کیونکہ میں پارٹی نہیں نا ہوں اس کے اندر. آپ اگر بن گئے تو ہو سکتا ہے مبارکباد دوں آپ کو میں. سوال یہ نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ جو آپ نے جعل سازی کی ہے, آپ اگر ایک جگہ فراڈ کر سکتے ہیں تو یہ کیسے نہیں ہو سکتا؟ بات سنیں نا, آپ بات سن رہے ہیں, کوئی جعل سازی نہیں کی, کوئی پیپلز پارٹی کا ورکر میرے خلاف نہیں ہے. اگر کوئی آپ کے پاس نام ہے تو اعلان لوگ کہتے ہیں, کے ساتھ آپ میرے بھائی اعلان لوگ کہتے ہیں. سنو, صحافیوں کا میں احترام کرتا ہوں مگر کسی پارٹی کا احترام نہیں کرتا. میں آپ کو اس لیے جواب دے رہا ہوں, یہ سارے ایف آئی آر سے کوئی ملزم نہیں بن جاتا. پہلے آپ میری بات سنیں, ایف آئی آر کاٹی جاتی. آپ نے جعل سازی کی ہے ڈگریز پہ کہ نہیں کی؟ قرآن کے نام پہ جھوٹ بولا کہ نہیں بولا؟ مدرسے کے نام پہ جھوٹ بولا کہ نہیں بولا؟ یہ اللہ حاضرہ جان کے آپ جواب دے دیں. آج نہ کوئی اس پہ شرمندگی تو کریں دستی صاحب, شرمندہ ہو, معافی مانگے قوم سے. 4 ملین روپیہ لگ رہا ہے آپ کے سلیکشن کے اوپر, وہ آپ کی جیب سے جائے گا یا میری جیب سے جائے گا؟ نہیں, پہلی تو بات میں یہ بتاؤں آپ کو کہ آپ ایک خالص فریق جیسے نواب سادات رسول اللہ کے لوگ میرے مقابلے اور بھئی آپ جو بھی کہہ دیں, آپ مجھے کیا کہہ دیں, آپ عوام کے سوالوں کا جواب دیں. آپ چھوڑیں اس بات کو, مجھے نوابوں نے خریدا ہوا ہے, کھر نے خریدا ہوا ہے, جس کسی نے خریدا ہوا ہے. آپ جواب یہ دیں کہ 4 ملین لگ رہا ہے آپ کے بائی الیکشن میں, یہ آپ کی جیب سے جانا چاہیے کہ نہیں جانا چاہیے؟ اور یہ جھوٹ جو ہے اس پہ آپ کو شرمندہ ہونا چاہیے, آج معافی مانگنی چاہیے. آج شرمندہ آپ لوگوں کو ہونا چاہیے جو آپ پیسے لے کے بھتہ لے کے آپ ایک ٹیگ لیتے ہیں. مجھے بڑا دکھ ہو رہا ہے کہ صحافی کی حیثیت سے آپ فریق بن کے بن کے کریں. نہیں, آپ میرے مقابلے میں ادھر آپ آ جائیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں صحافی پیسے لیتے ہیں. نہیں, کلیئر بات ہے, میں کوئی معافی نہیں. لوگ مجھے ووٹ دے رہے ہیں, عوام مجھے کہہ رہے ہیں, لوگوں کے کہنے الیکشن جیت کے آؤں گا, یہ سارا جو کچھ ہوگا آپ کو پتہ چل جائے گا. اور آپ نے سنو, آپ نے جگیرداروں کی نمائندگی کر کے مظفر گڑھ کے غریب ہوں کہ جو ہے نا, ٹھیک ہے میرے بھائی, جگیرداروں کی نمائندگی کر دی میں نے. اس بات کا جواب دو, اللہ میں جھوٹ تو بولا نا تم نے, آپ نے اللہ میں جھوٹ نہیں بولا, مدرسے میں جھوٹ نہیں بولا, ڈگری جھوٹی نہیں دی آپ نے, آپ نے جھوٹ نہیں بولا. 40 لاکھ روپے عوام کا لگ رہا ہے سلیکشن پہ. نہیں, آپ خود جھوٹ بول رہے ہو نا. شرم نہیں ہے, اس میں آپ کو شرم نہیں ہے, ندامت نہیں ہے اس پہ آپ کو کہ آپ نے قوم سے جھوٹ بولا, الیکشن کمیشن آف پاکستان سے جھوٹ بولا. مجھے بڑا دکھ لگتا ہے کہ آپ کو, مجھے پتا چلا ہے کہ آپ کو 2 کروڑ روپے رشوت دیا, آپ یہ پروگرام کر رہے ہو, اور مجھے دکھ ہوا کہ آپ نے یہ فتح ان سے لیا. بس ختم کرو میں پروگرام یہ طرح. تو آپ اس سوال کا جواب نہیں دیں گے؟ جمشید دستی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ان سے ہم ایک بڑی عام سی بات پوچھ رہے تھے کہ ان کی ڈگری فیک پروو ہوئی عدالت کے اندر, اور اس پہ ان کو آج بھی ندامت نہیں ہے. پاکستانی قوم کا 40 لاکھ روپیہ سلیکشن کے اوپر لگ رہا ہے, یہ کون دے گا اس کا بھی کسی کو نہیں پتا. انکم ٹیکس کا بنی ہے, میرا اور آپ کا پیسہ ہے. جمشید دستی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, پیپلز پارٹی کی ٹکٹنگ کو ملی ہوئی ہے. ہمارے سیاستدانوں کی کریڈیبلٹی ہے, یہ جو کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. آئندہ آنے والے الیکشن کا رزلٹ جو کچھ بھی ہو, لیکن انہوں نے جو ضابطۂ اخلاق اپنا یہاں پہ سیٹ کر دیا ہے بینگ ایم این اے, اگر اس کے اوپر الیکشن ہوتا ہے تو یہ پوری پاکستان کی سیاست کے لمحہ فکری ہے. مجھے نیکسٹ ٹائم تک کے لیے اجازت دیجیے.